वालेकुम जी। जो आज अमाल मैं बताऊंगा, कुछ अर्सा पहले इस चैनल पे कुछ ऐसे अमाल दिए गए कि जिनको करने से लोगों की तकदीरें बदल गईं। जो माली तौर पे परेशान थे, उन्होंने वो अमाल किए तो अल्लाह ने उन पे फजल किया, अल्लाह ने करम किया। आज जो अमाल बताए जाएंगे, इनकी अपनी तासीर है, अपना असर है, हर एक का अपना तरीकाकार है। लेकिन दौलत को पाने के लिए, रातों रात अमीर होने के लिए खास अमाल है जो इंसान करता है। अल्लाह के फजल से वो खुद देखता है कि गैब से दौलत किस तरह जल्द से जल्द आती है। करने का तरीका बड़ा ही आसान है। किया ये जाता है जैसे ये पहला अमल आपको नजर आ रहा है, एक नक्श है। इसको बंद मुट्ठी में बनाया जाता है। पहले तो कागज पे नकल करना है, बंद मुट्ठी में से फिर पकड़ लेना है, यानी सादे कागज पे करें, लाइनों वाला कागज ना दें, चाहे पेन निकलवा लें, जैसे आसानी हो। अगर हाथ से नकल करें बावजू हालत में करें, नहीं तो पेन निकलवाना है तो पेन निकलवाया जा सकता है, चार लें। इसको दाएं मुट्ठी यानी दाएं राइट हैंड में पकड़ लेना, आंखें बंद करें। उसके बाद आपने सिर्फ और सिर्फ 33 दफा या अल्लाह या रज़ाक को या वहाबो ये पढ़ना। पढ़ने के बाद इस नक्श को अपने पर्स में रख लिया जाता है। कहा जाता है कि ये ऐसा नक्श है जो गैब से कई ऐसे लोगों के खजानों को आपकी तरफ खींच लाता है जिन्होंने नाजायज पैसा जमा किया होता है। ये उस दौलत को आपके खजाने में शामिल करता जाता है। गैब से आपके पर्स में इतना पैसा आएगा कि आपने उससे पहले सोचा नहीं होगा। कहा यह भी जाता है कि इस नक्श को अगर लोबान की जुमेरात को दूनी दे दिया करें तो इसकी मजीद ताकत बढ़ जाती है। इसको किसी प्लास्टिक के यानी कवर में भी बंद करके रखा जा सकता है ताकि ये पर्स में पड़ा हुआ खराब ना हो, इसकी लिखावट मिट ना सके। जब आप करेंगे तो आपको गैब से जब दौलत में इजाफा होगा, आपके पर्स कभी एक तो खाली नहीं होगा, तो आप खुद अपनी आंखों पे यकीन नहीं कर पाएंगे। ये ऐसा अमल है, अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से आपको इस हद तक दौलत से नवाजता है कि आप अपनी आंखों पे यकीन नहीं कर पाएंगे। लेकिन किसी से जिक्र ना करें, कभी पैसे बार बार गिनने नहीं है। ये गुजारिश है आपसे, मैं दौलत के लिए जितने भी अमाल बताता हूँ उसमें ये आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, कभी बार बार पैसे गिन के ना रखें, गिन के ना निकालें, ये ना करें। और किसी को जिक्र ना करें। अगर गैब से पैसा मिलना शुरू हो जाए, आपके पर्स में, बैग में, तिजोरी में पैसा बढ़ता जाता है, आपको समझ नहीं आती, तो आप घर वालों को बताएं या लोगों से जिक्र करें, फिर वो सिलसिले बंद हो जाते हैं। फिर हमारे पास में भी कुछ नहीं होता, हम कोई और भी देंगे मत, वो असर नहीं कर पाता। कई लोग राब्ता करते हैं तो हम आपको बार बार कहते हैं कि जब आपका सिलसिला लग गया, वजीफा शुरू हो गया अल्लाह की तरफ से, तो ये मामला अपने दरमियान और अल्लाह के दरमियान रखें, इसका जिक्र करेंगे, फिर ये सिलसिला, ये तसलसल जो होता है वो ख़त्म हो जाता है। और इंसान फिर दोबारा भी अमल करे तो वो फ़ायदा, वो असर नहीं मिल पाता। ये मैं दौलत का एक चिल्ला आपको बताऊंगा। ये अगर इंसान कोई 40 दिन कर लेता है तो उसे गैब से दौलत आना शुरू हो जाती है। उसको गैब से लोग आके पैसे दे के चले जाते हैं, उसे समझ नहीं आती। बाज़ औक़ात अननोन लोग आते हैं, अल्लाह की तरफ से उन्हें हुक्म दिया जाता है और वो आपको पैसों से, दौलत से नवाज के चले जाते हैं। ऐसे ऐसे बहाने बनते हैं कि इंसान ने सोचा नहीं होता, लेकिन दौलत आती जाती है। या वो खबो दौलत के लिए एक खास इसम मुबारक है, ये भी या रज़ाको, एक या वहाबो, ये दोनों इसम खास तौर पे दौलत के जो वज़ाइफ होते हैं, अमलियात होते हैं, उनमें पढ़ा जाता है। अगर कोई चाहे तो मुख्ताजी दूर हो जाए और गनी हो जाए तो इस इसम को हर रोज 40 रोज तक बराबर 4444 बार पढ़े, यानी 4444 टाइम्स पढ़ना है। खुदा के फजल से एक ही हफ्ता में रिजक की तरक्की हो जाएगी। ये दुआ हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की है। अव्वल व आखिर 10-10 बार दुरूद शरीफ पढ़े, बहुत मालदार हो जाएगा। और पढ़ने के वक्त मोक्कल को किस्म कसम दे और अव्वल को आखिर इस को रोशन को शुरू करे, रोज को जो है। यहाँ पे ये है जी, ये मैं करीब से आपको दिखाता हूँ। या वो आपका, ये मैंने जैसे कहा, ये
یا رفت مائل و اقسم تو، جیسے میں بتا رہا ہوں آپ نے ایسے ہی پڑھنا ہے۔ میں آہستہ آہستہ بھی اس لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ آپ کو پڑھنے میں جو ہے وہ کسی قسم کا مسئلہ نہ ہو۔ علیکم و اوسنی، علیکم بے حق یا وہاب، اس طرح آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے 4444 بار، 40 دن کا یہ چلا ہے۔ جو انسان کر لیتا تنہائی میں بیٹھ کے کریں، جب بھی کریں، ایک وقت مقرر کر لیں روزانہ، جب بھی کرنا ہو اس وقت کسی سے بات چیت نہ کریں، کمرے میں کوئی نہ آئے، تنہائی میں بیٹھ کے جب کر رہے ہوں اس وقت آپ کا باوضو ہونا لازم ہے۔ ماہواری کے دن اگر بہنوں کو درمیان میں آ جاتے شروع ہو جاتے ہیں، ظاہری بات ہے ماہواری ہونی ہوتی ہے، تو وہ دن بعد میں پورے کریں گی، وہ دن چھوڑ دیں گی، اور ایسا نہیں ہوگا۔ 3 دن کی ناپاکی تھی، 7 دن کی تھی، 4 دن کی تھی، تو وہ پھر دوبارہ 2 دن اوپر چھوڑ کے دوبارہ شروع کریں، ایسا نہیں ہے۔ جیسے ہی عمل وہ ناپاکی ختم ہوگی وہیں سے عمل شروع کرنا پڑے گا پاک ہو کے۔ یعنی یہ نہیں کہ اب 2 4 دن چھوڑے مزید اور آپ پھر کہیں کہ میں دوبارہ شروع کر لوں گا یا تو فائدہ ملے گا، کر لوں گی، معذرت ہے، تو وہ یہ کام جو ہے وہ فائدہ نہیں پھر دیتا۔ باقی خاص عمل ہے، اس کو بھی کریں گے چلے کو، تو دولت کے انبار لگ جائیں گے، جتنا خرچ کریں گے اس سے زیادہ ملتا جائے گا۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے گزارش کروں گا، آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر بھی خاص مسئلہ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتی ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ ہمیں کمنٹس میں بار بار گلا کرتے ہیں، ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، اسی لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ چیز آپ کو پہلے بتا دی جاتی ہے۔ اور یہ بھی آپ لوگوں سے میں ریکویسٹ کروں گا، گزارش کروں گا کہ دعا کے لیے اپنا نام کمنٹس میں لازماً چھوڑا کریں۔ جنہوں نے پہلے دعا کے لیے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کے لیے آپ دعا بھی کر دیا کریں کہ اللہ پاک ان کی پریشانیاں دور کرے، ان کی نیک حاجات پوری کرے۔ دیکھیں ہمیں اس سے کچھ فائدہ نہیں ہوتا، لیکن اس طرح لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں، آپ دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں، دوسرے آپ کے لیے بھی کرتے ہیں، ہم سب کو کہتے ہیں ایک دوسرے کے لیے دعا کریں۔ اور ہم نے یہ دیکھا کہ لوگوں کے ایسے ایسے مسائل بغیر عملیات تو بھی ذات کے حل ہوئے ہیں۔ تو ریشی سب چینل پہ یہ سلسلہ جاری و ساری تھا کہ لوگ حیران رہ گئے، اور ہماری طرف سے بھی آپ کا نام جمعرات کی خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جاتا، تو دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں، آپ یہ ضرور کیا کریں۔ فراخی رزق کے لیے، ترقی درجات کے لیے 1000 مرتبہ اس آیت شریفہ قرضانہ پڑھنا نہایت مجرب عمل ہے۔ یہ والی دعا ہے وفی السماء، یہاں تک آپ نے آنا ہے، اس عمل کو ہمیشہ کیا جائے، نہایت مجرب ہے۔ ناپاکی میں یہ بھی نہیں کیا جا سکتا، یہ ذہن میں آپ نے رکھنا ہے۔ ماہواری کے دنوں میں بہنیں ہرگز نہیں کریں گی، باوضو ہو کے کیا جانے والا عمل ہے۔ دولت کو آپ کے قدموں میں انشاءاللہ لے آئے گا۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے۔ ہمیں کمنٹس میں آپ نے ضرور بتانا ہے، جیسے میں نے کہا ہے، اور اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جانا ہے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، ان کو بھی ضرور آپ نے سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک حاجات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔